बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। अब इंशाल्लाह सोमवार वाले दिन से आप तमाम लोगों को बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की 14,500 रुपये वाली किस्त भी मिलने जा रही है और बच्चों के वज़ैफ़ भी आप तमाम लोगों को जारी किए जाएंगे। वो तमाम लोग जिन्होंने अभी तक अपनी बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की किस्त वसूल नहीं की, या फिर वो तमाम लोग जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से अपनी कफ़ालत प्रोग्राम की किस्त तो ले चुके हैं लेकिन अभी तक बच्चों के वज़ैफ़ वसूल नहीं किए, तो उन तमाम लोगों के लिए भी बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। लेकिन याद रहे कि वो तमाम लोग जिन्होंने अपनी वॉलेट सिम ली हुई है उनके लिए यकीनन आने वाली तमाम किस्तें जारी की जाएंगी, लेकिन वहीं पर ऐसे तमाम लोग भी हैं जिन्होंने अपनी वॉलेट सिम नहीं ली और वो अहल भी हैं, तो उनकी किस्तें रोक दी जाएंगी। अभी सुनने में आपको अजीब लग रहा होगा कि भाई सिम की इतनी अहमियत है भी सही या नहीं, लेकिन आज हम आपको इस हवाले से हकीकी अपडेट से आगाह करने जा रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम की नई किस्त आपको मिले और आइंदा के लिए भी इसी तरह मिलती रहे, आपके पैसे बंद ना हों, तो उसके लिए आज की ये मालूमात बहुत ज़रूरी है। और ये अगले तकरीबन 2 महीने जो हैं आप तमाम लोगों के लिए बहुत अहम है। अगर इनमें आपने गफलत का सामना किया और BISP के हवाले से जो अहम तरीन अपडेट्स हैं उन पर अमल ना किया, तो आप तमाम लोगों के लिए काफ़ी सारी मुश्किलात बन सकती हैं और आप आइंदा के लिए इस प्रोग्राम से महरूम भी रह सकते हैं। क्योंकि आपने देखा होगा कि काफ़ी सारे लोगों को तसलसल के साथ पैसे मिल रहे होते हैं और फिर अचानक ये होता है कि उन्हें अपडेट मिलती है, या जब वो किस्त लेने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर उन्हें बताया जाता है कि भाई आपके पैसे तो बंद हो चुके हैं, यानी आप नाअहल हो चुके हैं। तो उस वक्त उन्हें पता चलता है कि भाई आखिर क्या वजह हुई है कि हम नाअहल कर दिए गए हैं। तो ये जितनी भी खुफिया वजूहात होती हैं उनसे भी आपने थोड़ा सा पर्दा उठाना है, उनको देखना है, और इस हवाले से हम आपको बताने जा रहे हैं कि वो कौन सी अपडेट्स हैं जिनकी बुनियाद पर आपको नाअहल किया जाता है। तो बगैर किसी इंतजार के तफसील की जानिब बढ़ते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, तो वो तमाम लोग अभी से इसी यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मतलब अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहे। अच्छा, आपको वीडियो के आगाज में यही बताया जा रहा था कि इंशाल्लाह सोमवार वाले दिन से आप लोगों को नई किस्त मिलने जा रही है, तो वो किन लोगों को किस्तें मिलने जा रही हैं, इस हवाले से भी आपको समझने की जरूरत है। सबसे पहले नंबर पर तो आप ये देखें कि अगर आप अहल हैं, आपका डायनामिक सर्वे कंप्लीट हो चुका है और आपने जनवरी तक मार्च वाली 2026 की पहली किस्त ले ली है, बच्चों के वज़ैफ़ भी आप ले चुके हैं, तो अब आपकी नई किस्त जो है वो अप्रैल तक जून वाली किस्त आएगी, जो कि 14,500 रुपए पर मुश्तमिल है और बच्चों के वज़ैफ़ भी उसमें शामिल होंगे। वहीं पर अगर देखा जाए कि वो लोग जो अहल भी हैं, जिनका डायनामिक सर्वे भी कंप्लीट है, उनको पहले भी पैसे मिलते आ रहे थे लेकिन अभी तक उन्होंने जनवरी तक मार्च वाली किस्त वसूल नहीं की, तो उन लोगों को अब इंशाल्लाह सोमवार वाले दिन से वही जनवरी तक मार्च वाली किस्त जो है वो मिल सकती है। बच्चों के वज़ैफ़ अगर रहते हैं तो वो भी मिल सकते हैं, लेकिन ये तमाम तर किस्तें जो कि जनवरी तक मार्च तक की हैं वो आप बजरिया रिटेलर शॉप वसूल कर सकते हैं। मतलब अपनी करीबी जो भी दुकान जहाँ से आप बेनज़ीर प्रोग्राम के पैसे पहले लेते रहते हैं, वहां से जाकर आप अभी भी अपने पैसे ले सकते हैं। लेकिन वहीं पर समझने की जरूरत ये है कि अगर आपकी आने वाली किस्त वही जून वाली किस्त है, जनवरी तक मार्च वाली किस्त आप पहले ले चुके हैं, तो फिर आपको ये सोमवार वाले दिन से कोई किस्त नहीं मिलेगी। फिर आपके लिए जो अपडेट्स अहम तरीन है वो ये है कि आपने वॉलेट सिम लेनी है। वॉलेट सिम ले चुके हैं तो आपने इंतजार करना है, क्योंकि अब अप्रैल तक जून वाली किस्त जो है वो आप तमाम लोगों को बजरिया रिटेलर शॉप नहीं, बजरिया कैंप साइड नहीं, बल्कि बजरिया डिजिटल वॉलेट दी जाएगी। और डिजिटल वॉलेट किस्त उस वक्त मुमकिन होगी जब आपके पास वॉलेट सिम होगी, जब आपका सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट होगा। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप ये समझें कि आप किस्त से महरूम रह जाएंगे। अच्छा, एक और अहम तरीन अपडेट ये भी आपके साथ शेयर कर दें कि हमने ये देखा है काफ़ी सारे लोग BISP के ऑफिस के अलावा अपनी सिम ले लेते हैं कहीं और से, किसी प्राइवेट बंदे से या मुतलका नेटवर्क के ऑफिस जाकर या फ्रेंचाइज जाकर अपनी सिम निकलवा लेते हैं, तो वो आपकी सिम BISP के हवाले से आपको कोई फायदा नहीं देगी, क्योंकि BISP से जारी करदा वॉलेट सिम ही आप तमाम लोगों के लिए बेनिफिशियल होगी। ठीक है, जब आप BISP से सिम लेने के लिए जा रहे होते हैं तो उससे पहले आपको 8171 वेब पोर्टल से चेक करना पड़ता है कि आप इस वॉलेट सिम के इजरा के लिए अहल भी हैं या नहीं। अगर 8171 वेब पोर्टल आपको बता देता है कि आप BISP वॉलेट सिम के इजरा के लिए अहल हैं, तो फिर आप दफ्तर जाकर अपनी ये सिम ले सकते हैं। याद रहे कि आपने BISP के दफ्तर जाना है। अभी काफी सारे लोग सवाल करेंगे जिन्हें ये मालूम नहीं है, तो वो सवाल करेंगे कि भाई BISP के दफ्तर से सिम कैसे मिल सकती है। देखिए भाई, हम आपको बता रहे हैं, हम कोई मनगढ़ंत अपडेट आप तक नहीं पहुंचा रहे, हम आपको
آپ کے فائدے کی اپڈیٹ آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ BISP کے آفس سے یہ آپ کو سم ملے گی، اور یہ حکومت کا ایک احسن قدم ہے، اور BISP کے حوالے سے آپ تمام لوگوں کی آسانی کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے کہ آپ جلد از جلد جائیں BISP کے آفس سے رجوع کریں اور اپنی والٹ سم لیں۔ اچھا، جب آپ والٹ سم لے کر آئیں گے تو 24 سے 48 گھنٹوں کے بعد 8171 ویب پورٹل پر آپ اپنی اہلیت چیک کرتے ہیں یا سم کے حوالے سے اسٹیٹس چیک کرتے ہیں تو آپ کو وہاں پر شو کیا جائے گا کہ آپ کے نام پر یہ والٹ سم جاری ہو چکی ہے۔ جب آپ کے پاس سم بھی آ چکی ہو اور یہ بھی لکھا ہوا نظر آپ کو آ رہا ہو، اسٹیٹس بھی آپ کا اپڈیٹ ہو چکا ہو، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ کا سم والا معاملہ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے، سم آپ کے پاس آ چکی ہے۔ سم اپنے موبائل میں ڈالیں، ایکٹیو رکھیں۔ بہت جلد آپ کو ٹریننگ دے کر یہ جو والٹ سم ہے اس پر سوشل پروڈکشن والٹ بنایا جائے گا، اور پھر آئندہ کے لیے آپ کی تمام تر پیمنٹس اسی والٹ پر آیا کریں گے۔ اب دوسری بڑی اپڈیٹ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ ابھی یہ 15 جون تک صرف سمیں ہی تقسیم ہونی ہے۔ کافی سارے لوگ جو غفلت کا شکار ہیں ان کے لیے لازم ہے کہ 15 جون سے پہلے اپنی والٹ سم لے لیں۔ اگر 15 جون سے پہلے والٹ سم نہیں لیتے تو بعد میں ہو سکتا ہے آپ کو یہ سم نہ ملے۔ اگر سم نہ ملی تو پھر آپ کو قسطیں بھی نہیں ملیں گی۔ اب اس کے علاوہ بھی اہم ترین اپڈیٹس یہ ہیں کہ 15 جون تک صرف سموں کی تقسیم کی وجہ سے آپ لوگوں کے وہ ری سروے، ڈائنامک سروے والا پروسیس بھی عارضی طور پر کلوز کیا گیا ہے۔ جب اتنی سہولت آپ کو دینے کے لیے حکومت نے سروے کو بھی کلوز کیا ہے تو پھر آپ نے بالکل بھی ہچکچاہٹ نہیں کرنی، بالکل بھی آپ نے غفلت کا شکار نہیں بننا، اور آپ نے جلد از جلد اپنی والٹ سم لے لینی ہے۔ اب نئی قسطوں کے حوالے سے بات کریں تو بھائی جون والی قسط جو ہے وہ آپ کو تب تک نہیں مل سکتی جب تک آپ کے پاس سم نہیں ہوگی، اور BISP کی جانب سے بھی ایک ٹارگٹ رکھا گیا ہے کہ BISP کی تمام بینیفیشریز کے پاس جب تک والٹ سمیں نہیں پہنچیں گی، ان کے سوشل پروٹیکشن والٹ نہیں ایکٹیویٹ ہوں گے، تب تک ان کو یہ قسط جاری نہیں کی جائے گی۔ تو اب اسی لیے آپ تمام لوگوں کو ایک ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ 15 جون سے پہلے آپ نے یہ سمیں لازمی لینی ہے تاکہ یہ ٹارگٹ کمپلیٹ ہو، اور 15 جون کی فوراً بعد آپ تمام لوگوں کے لیے جب نئی جون والی قسط جاری کر دی جائے۔ اسی طرح یاد رہے کہ اب یہ سم ہوگی تو قسط ہوگی، اور اس قسط کے ساتھ آپ کو بچوں کے وظائف بھی دیے جائیں گے۔ اب وہ تمام لوگ بھی ذرا غور سے سن لیں کہ جنہوں نے ڈائنامک سروے نہیں کروائے۔ ڈائنامک سروے اگر آپ کا نہیں ہوا تو وہ 15 جون کے بعد ممکن ہوگا، اور ڈائنامک سروے کروائیں گے تو اس کے بعد ہی نیا PMT سکور ملے گا، جانچ پڑتال چلے گی، پورا پروسیس مکمل ہونے کے بعد ہی آپ کو آئندہ کے لیے جو ہے اہل کیا جائے گا، آئندہ کے لیے آپ کو پیسے دیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، جو لوگ غفلت میں رہتے ہیں، اپنا ڈائنامک سروے ہی نہیں کروا پاتے، ان کے لیے ظاہری سی بات ہے بعد میں پریشانیاں بن جاتی ہیں، ان کو نااہل کر دیا جاتا ہے۔ اگر آپ ایک بار نااہل ہو جاتے ہیں اپنا PMT سکور بڑھنے کی وجہ سے، تو پھر آپ کو 2 سال تک رجسٹریشن کا موقع ہی نہیں دیا جاتا۔ 2 سال کے بعد پھر آپ کو اپنا سروے کروانا پڑتا ہے۔ اسی طرح اگر ڈائنامک سروے نہیں کروایا اور ڈائنامک سروے نہ کروانے کی وجہ سے آپ کو نااہل کیا گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب تک آپ دوبارہ سروے نہیں کروائیں گے تب تک آپ دوبارہ اہل نہیں ہو سکتے۔ یعنی وہ آپ کے بس میں ہوتا ہے جب بھی آپ سروے کروائیں گے اسی ٹائم سے آپ کا نیا پروسیس جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا۔ اس میں کوئی وقت کی حد نہیں ہوتی کہ اتنے سال آپ سروے نہیں کروا سکتے، بلکہ آپ کبھی بھی چاہیں اپنا سروے کروا کے دوبارہ سے اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں۔ مزید آپ 8171 ویب پورٹل سے بھی چیک کر سکتے ہیں، وہاں بھی آپ کو نئے سروے کی تاریخ بتائی جاتی ہیں۔ تو اس حوالے سے مزید انشاءاللہ ہم بھی آپ کے ساتھ اہم ترین اپڈیٹ شیئر کرتے رہیں گے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی معلومات کے ساتھ، تب تک ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔